वजीर आज़म की तकरीर थी वो एक घबराए हुए, एक मायूस, एक नलायक, ना उम्मीद, ना अहल, चोर और डाकू की तकरीर थी, जो पाकिस्तान के लिए ये खुशखबरी होनी चाहिए कि इसके जाने का वक्त और हो चुका है और ये ज़हनी तौर पे घर जा चुका है। इनका एक और बात मैं कहना चाहती हूँ, इनका इन तकारीर के बाद, और वो जो हफ्ता पहले मदीना की रियासत के ऊपर आर्टिकल लिखा था ना, इसके बाद इनका ज़हनी तवाज़न, मेडिकल चेकअप होना चाहिए इमरान खान साहब का। ये मेडिकली फिट ही नहीं है। इन तकारीर के बाद पाकिस्तान की आवाम के अंदर एक ऐसी हैरानी है कि ऐसा शख्स जिसकी कल वो तकरीर थी, वो उस कुर्सी पर मुसल्लत है जिसने 22 करोड़ आवाम की तकदीर के फैसले करने हैं। ये मेडिकली फिट ही शख्स नहीं। और आइंदा नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बारे में कोई लफ्ज इस्तेमाल करने से पहले, कोई धमकी देने से पहले, आवाम को कोई धमकी देने से पहले, उस कुर्सी पर बैठकर रियासत की ताकत को इस्तेमाल करके तुमने जो बदबूदार इंतकाम लेना था वो ले चुके। तुमने उस कुर्सी का ताकत को इस्तेमाल करके जो इल्जामात लगाने थे लगा चुके। अदारों को और रियासत को जितना इस्तेमाल करना था कर चुके। अब ये खौफ सिर्फ तुम्हारे अंदर है क्योंकि तुम्हारे जाने का वक्त है। और इल्ज़ाम लगाने से पहले ये सोच लेना कि तुम्हारी औकात नहीं है इल्ज़ाम लगाने की। तुम अगर ये चाहते हो कि तुम्हारी ये धमकियां और तुम्हारी ये गीदड़ भपकियां सुनकर ऑपोजिशन डर जाएगी, रियासत डर जाएगी, पाकिस्तान की आवाम डर जाएगी, तो इस खाम ख्याली में मत रहना। इस्तीफा दो और घर जाओ और अपनी नालायकी को, अपनी नाअहली को और अपने जो अमाल है 3.5 साल के, उसको और सियासी शहीद बनने की जरूरत नहीं है। एक डेस्परेट, एक फ्रस्ट्रेटेड और ऐसा शख्स जो इक्तदार की हवस के खौफ में मुब्तला है, और जिस शख्स को ये पता चल चुका है, जो कुर्सी छोड़ने के खौफ में मुब्तला है और उसको इस बात का पता चल चुका है कि उसके घर जाने का वक्त हो चुका है। और कल की डेस्परेशन, कल की तकरीर पाकिस्तान की आवाम के लिए खुशखबरी है कि इमरान साहब ज़हनी तौर पर घर जा चुके हैं। 3.5 साल कंटेनर पर चढ़कर कहता रहा कि जब मैं हुकूमत में आऊंगा तो मैं छोड़ूंगा नहीं, और आज 3.5 साल गुजर जाने के बाद भी मौसूफ की तकरीर के जुमले हैं कि अब मैं हुकूमत से चला जाऊंगा तो मैं छोड़ूंगा नहीं। आप खुदा का वास्ता है जान छोड़ें अवाम की और घर जाएं। आपको बिसाखियां देकर ऐवान में लाया गया था और पहुंचाया गया था। आपने इसका इकबाले जुर्म किया इस बात से कि अगर मुझे निकाला या मुझे मत निकालो की धमकी देकर जो लोग अवाम की ताकत से आते हैं, जो लोग अवाम के वोट से आते हैं, वो अवाम के पास जाते हैं। वो वजीर आजम की कुर्सी पर बैठकर मुसल्लत होकर अवाम को धमकी नहीं देते। धमकी क्या देते हैं? छोड़ूंगा नहीं, मैं खतरनाक हो जाऊंगा, मैं सड़कों पर आ जाऊंगा। तो इमरान खान साहब, आप जब सड़कों पर थे, और जब आप सड़कों के ऊपर गलाजतों के ढेर उगल रहे थे, उस वक्त वजीर आजम नवाज शरीफ था, उस वक्त पंजाब का वजीर आला शहबाज शरीफ था। और सड़कों पर आने के बाद अंपायर की उंगली के सहारे की बातें आप करते थे। मुल्क के मुंतखब वजीर आजम के खिलाफ साजिश की, उसको गले से घसीट कर सड़कों पर घसीटने की धमकी दी, और आज वजीर आजम की कुर्सी पर बैठकर कहते हैं कि मैं दफ्तर में बैठकर घटिया बातें सुनता हूँ। अवाम की घटिया बातें नहीं, 3.5 साल इस कुर्सी पर मुसल्लत होकर सिर्फ और सिर्फ घटिया बातें आपने की हैं। इस कुर्सी की तज़हीक और तजलील आपने की है। जब बोलते हैं इल्जाम लगाते हैं, जब बोलते हैं गाली देते हैं, जब बोलते हैं लोगों के ऊपर तोहमत लगाते हैं, झूठ बोलते हैं। इस कुर्सी की तज़हीक आपने की है। आप किसको और नहीं छोड़ेंगे? ये धमकी किसके लिए? और ये कुर्सी जाने का खौफ क्यों? इसलिए क्योंकि आपको पता है आप नालायक हैं, इसलिए आपको पता है कि आप नाअहल हैं, आप चोर हैं। जो जो इल्जाम आपने लगाए उन तमाम इल्जामात के मुजरिम आप खुद हैं। जो इल्जाम आपने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ पे लगाया वो हर जुर्म आपने खुद किया। उसका असल मुजरिम इमरान खान है। सड़कों पे आने की धमकियां किसको देते हैं? ये किसके लिए धमकी है आपकी? और आपका ये जो पहले कि मैं हुकूमत में आऊंगा नहीं छोड़ूंगा, आपने हुकूमत में आते ही ऑपोजिशन को सजाए मौत की चक्की में डाला। हम वो पूरा आपका बदबूदार इंतकाम मुकम्मल कर चुके हैं।
اپنا جواب دے چکے ہیں۔ آپ کہتے ہیں میں سڑکوں پر آؤں گا تو چھوڑوں گا نہیں، آپ سڑکوں پر جا کر دیکھیں، جس عوام کو آپ نے سڑکوں پہ مرنے کے لیے چھوڑ دیا ہے، ان سڑکوں پر جائیں گے نا تو آپ کا گریبان، عوام کا ہاتھ ہوگا اور آپ کا گریبان ہوگا۔ آپ ہمیں دھمکیاں مت دیں، آپ سڑک پر، آپ اس حلقے میں جا کر دکھائیں، صرف آپ اس حلقے میں جا کر دکھائیں جہاں سے آپ نے الیکشن لڑا ہے، جہاں سے آپ کو RTS بٹھا کر جتوایا گیا تھا، اور پھر اس کے بعد آپ کے دائیں اور بائیں آ کر کھلاڑیوں اور کھلنڈروں کو بٹھایا گیا تھا۔ کس کو دھمکی دیتے ہیں؟ تم ہو کیا جس کو تم دھمکی دو گے؟ کل پرسوں جس وقت جس کرسی پر بیٹھ کر تم یہ دھمکی دیتے ہو، جب وہاں سے اترے تمہارا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ کہتے ہو نواز شریف واپس آئے، نواز شریف بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر واپس آیا تھا۔ شہباز شریف جس کے اوپر آپ نے الزامات لگائے، جھوٹے الزامات لگائے، جو ہر روز جن الزامات کی جو حقیقت ہے وہ پاکستان کے عوام کے سامنے آتی ہے، کس کو دھمکی دیتے ہو؟ یہ دھمکیاں ہمارے لیے تو نہیں ہیں، کیونکہ ہم تو یہ تمام چیزوں سے سرخرو ہو چکے ہیں۔ پھر یہ دھمکی کس کے لیے؟ یہ دھمکی پاکستان کی ریاست کے لیے۔ تم عدلیہ کو کل دھمکیاں دیتے رہے وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھ کر، تم اداروں کو دھمکی دیتے رہے، تم پارلیمان کو دھمکی دیتے رہے، کیونکہ اپوزیشن تو ان دھمکیوں میں نہ کسی خوف میں، اور تم نے تو تمہارے جھوٹے الزامات اور تمہارے جھوٹے بدبودار انتقام نے ہمارا خوف بھی ختم کر دیا۔ اب کیا کرو گے؟ بیٹیوں کو سزائے موت کی چکیوں میں اور ان کو ہتھکڑیاں باپ کے سامنے لگوانے کے بعد اور کیا کرو گے؟ کیا کر سکتے ہو تم؟ کہتا ہے شہباز شریف کرمنل ہے، اس کو میں اپوزیشن لیڈر نہیں مانتا۔ تمہاری اوقات کیا ہے شہباز شریف کو اپوزیشن لیڈر ماننے کی؟ اور تمہاری جرت کیسے ہے شہباز شریف کو کرمنل کہنے کی؟ کرمنل آپ ہیں۔ اور تمہاری اوقات کیا ہے شہباز شریف کو اپوزیشن لیڈر ماننے کی؟ شہباز شریف کو پاکستان کی عوام نے ووٹ دیا ہے، تم کہتے ہو کہ شہباز شریف کرمنل ہے۔ اب جو اصل کرمنل ہے، جس نے پاکستان کی عوام کو بھوکا کیا ہے، جس نے پاکستان کو کنگال کیا ہے، تم سیاسی شہید بننے کی کوشش نہ کرو، تم لوگوں کو دھمکیاں دینے کی کوشش نہ کرو، تم اپنی نالائکی کا، اپنی نااہلی کا بوجھ اداروں پہ مت ڈالو۔ تمہیں یہ ڈیفلیکشن اور یہ ڈسٹریکشن ہم کرنے نہیں دیں گے، اور تم کہتے ہو مجھے مت نکالو۔ تمہیں صرف نکالیں گے نہیں، ہم تمہیں کان سے پکڑ کر نکالیں گے، کیونکہ تم نے پاکستان کی عوام کا آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی چوری کیا ہے۔ ہم تمہیں ڈیل، تمہارے منہ سے آج کل ڈیل ڈیل کی باتیں بہت نکل رہی ہیں، ہم امپائر کی انگلی کے اشارے کے لیے ڈی چوک پر نہیں کھڑے ہوئے ہیں، ہم ہر سیاسی اور عوامی حربہ استعمال کر کے تمہیں نکالیں گے۔ تمہیں کان سے پکڑ کر نکالنا چاہیے، کیونکہ تم اتنے نالائق ہو، تم اتنے نااہل ہو، تم نے پاکستان کی عوام کا روزگار چھینا ہے، تم نے پاکستان کی عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا ہے، تم نے پاکستان کی عوام کے خلاف ہر جمہوری حربہ استعمال کیا ہے۔ تم فسطائیت کی جو ایسی تاریخی مثال ہو کہ تم نے آج پاکستان کی عوام کو کسی قابل نہیں چھوڑا۔ تم نے سقوط کشمیر کیا ہے، تم نے پارلیمان کی تضحیک کی ہے، تم نے پارلیمان کی روایات، اخلاقیات، اس معاشرے کی اخلاقیات کو برباد کیا ہے، تم نے ہمارے بچوں کا مستقبل برباد کیا ہے۔ تمہیں نکالیں گے نہیں، تمہیں کان سے پکڑ کے نکالیں گے عمران خان صاحب، یہ بات سن لو۔